अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरजादा। तो सबसे पहले तो मुझे आप सबको मुबारकबाद देनी है। आप सबको जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, बहुत से पाकिस्तान में हैं, नॉर्थ अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, अमेरिका में हैं, यूनाइटेड स्टेट्स में हैं, लातीनी अमेरिका में हैं, बरतानिया में हैं, यूरोप के बहुत से ममालिक में हैं, मशरक़ वस्ती में हैं, नॉर्थ अफ्रीका के अंदर हैं। तो आप सबको मुझे एक दिली मुबारकबाद देनी है, और आप सबको अल्लाह की किस किस नेमत को आप झुटलाएंगे, वो मुबारक मुझे आपको देनी है उस इंतहाई तारीखी और इंतहाई जुर्रतमंदाना, द बोल्ड एंड हिस्टोरिक डिसीजन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया इमरान खान के वकला की पिटिशंस के ऊपर। शायद अभी तक आपको पता ना चल सका हो, ये इतना बड़ा तारीखी फैसला है कि आने वाली जनरेशन जो हैं वो हैरान होकर ये सवाल पूछेंगी कि इतने नामुसाइद, इतने मुश्किल किस्म के हालात के अंदर अगर जज साहिबान ने और एक अदालत ने इतना बोल्ड डिसीजन किया है, तो कैसे कर लिया उन्होंने ये डिसीजन। और ये वो डिसीजन वो है जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक डिविजनल बेंच ने, 2 मेंबर बेंच ने, ये फैसला किया है इमरान खान की पिटिशंस पे कि इमरान खान को एक प्रेयर मैट, चाहे नमाज दिया जाए, उनको अंग्रेजी जुबान का एक कुरान करीम का नुस्खा दिया जाए, और उनको उनके खानदान और वकला से मिलने की इजाजत होनी चाहिए। कम से कम ये मैं कोई भी चीज अपने से नहीं निकाल रहा, ये डॉन अखबार में इसी तरह से छपा है कि इमरान खान को प्रेयर मैट यानी जाय नमाज दिया जाए, उन्हें इंग्लिश का एक कुरान का नुस्खा दिया जाए, जिससे पता चलता है कि इमरान खान उर्दू के, अगर मेरा ख्याल हो सकता है उनको जो कुरान का नुस्खा ऐसे दिया हो जिसमें तर्जमा हो ही ना। और तीसरा ये कि उनकी फैमिली और वकला को उनसे मिलने की इजाजत हो। इसकी एडिशनल डिटेल्स ये हैं कि जज साहिबान ने ये भी ऑब्जर्व किया अपने कमेंट्स में कि कोई प्रिजन रूल्स ऐसे नहीं हैं जो हफ्ते में एक से ज्यादा मुलाकात की इजाजत ना देते हों, और अगर वकला और खानदान चाहे कि एक से ज्यादा दफा इमरान खान से उनको मिलने की इजाजत हो, तो ऐसी इजाजत जो है उनको होनी चाहिए। अब आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि इमरान खान की बेसिक प्रेयर और पिटिशन थी क्या। तो इमरान खान की कम से कम दो किस्म की पिटिशन थी। एक वो पिटिशन थी जिसमें ये इस्तदा की गई थी कि चूंकि उनका असल फैसला जो सेशन जज ने लिखा था उसमें उन्हें अटक जेल में नहीं बल्कि अडयाला की रावलपिंडी के जेल में रखना था। जहन में रखिए, चूंकि इस्लामाबाद में कोई सेंट्रल जेल नहीं है, जब भी इस्लामाबाद की कोई अदालत आपको सजा देती है, जैसे आपने इससे पहले बहुत दफा देखा, जैसे डॉक्टर शहबाज गिल का केस था, तो उसे आप अडयाला जेल में मुंतकिल करते हैं। ये वही जेल है जहां कभी जुल्फिकार अली भुट्टो को भी रखा गया, और भी पाकिस्तान के बहुत से सियासी लीडरान जो हैं उन्होंने अडयाला जेल को इज्जत बख्शी। लेकिन इमरान खान को अडयाला जेल में नहीं रखा गया, बावजूद इसके कि सेशन कोर्ट का फैसला था। पिटिशन उनकी ये थी कि मुझे अटक की जेल से, जहां एक नियर डेथ सेल में उनको रखा गया है, काल कोठरी है जहां सजाए मौत के मुजरमों को, उस तरह की कोठरी है क्योंकि उसको लीगली डेथ सेल नहीं कहा जा सकता, तो वहां से उनको अडयाला जेल मुंतखब किया जाए। ये एक पिटिशन थी। दूसरी पिटिशन ये थी कि ये जो फैसला उनके खिलाफ आया है, जो सेशन जज ने किया है, इसे सस्पेंड किया जाए, उनको रिहाई दी जाए। एक फैसला जो है, और दोनों के ऊपर अब जो रिटन डिसीजन आया है, जो रिटन डिसीजन आ जाना चाहिए था फ्राइडे को, लेकिन फ्राइडे को नहीं आया, इस सैटरडे को रिटन डिसीजन आया। और उस रिटन डिसीजन के अंदर ये भी है कि जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, उससे तमाम डिटेल्स मांग ली गई हैं कि जो डिसीजन आया है ऑन 5 अगस्त 2023, उसकी तफसीलात जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को दी जाए। मुझे वैसे जज साहिबान से बहुत हमदर्दी है। मुझे पूरा यकीन है कि उन्होंने अगर जुम्मे के दिन ये डिसीजन नहीं किया और एक रात उन्होंने मजीद इस पे ली, तो उनकी पूरी कोशिश होती कि दूसरे शहर के लोगों से उन्होंने इस्तदा की होगी, इल्तजा की होगी कि खुदारा हमें कोई ऐसा डिसीजन कम से कम करने दें कि अदालत अदालत लगे, कुछ तो लगे कि हम हाई कोर्ट हैं, कुछ हमारी पावर्स हैं। लेकिन दूसरे शहर वाले लोग भी इतने जालिम हैं और उनकी इतनी मजबूरियां हैं कि उन्होंने उनको कोई डिसीजन जो है वो नहीं लिखने दिया होगा। वो एक चार्ल्स डिकन का नॉवल हुआ करता था, इफ आई एम नॉट इनकरेक्टली रेफरिंग टू इट, जिसका नाम था अ टेल ऑफ टू सिटीज। उसमें जो टेल ऑफ टू सिटीज थी, उसमें एक लंदन था और एक पेरिस था, दोनों तारीखी शहर थे, दोनों का जो आपस में एक कल्चरल इमोशनल रिलेशनशिप है, वो इनकलाब फ्रांस के हवाले से वो कहानी थी। लेकिन एक दो शहर और भी हैं जो पाकिस्तान की तारीख के हवाले से कोई अगर किताब लिखेगा, तो वो टेल ऑफ टू सिटीज में एक इस्लामाबाद है, दूसरा पिंडी। इन दोनों शहरों का जो यूनिक ताल्लुक है, और ये दुनिया में कहीं पे भी नहीं हुआ, ये ऐसा ताल्लुक कहीं है ही नहीं, ये एक बहुत ही जबरदस्त इंटरेस्टिंग रिलेशनशिप है कि एक शहर को जिंदा रखने के लिए, एक शहर की ताकत को बरकरार रखने के लिए एक दूसरा शहर जो है वो बसाया गया है, अरबों रुपए की, अरबों के डॉलर्स का खर्चा करके। और उसको कहा यह गया कि हिंदुस्तान का खतरा था कि कराची शहर के ऊपर, क्योंकि जंग हो गई तो हिंदुस्तान कब्जा कर लेगा समंदर की साइड से, इसलिए एक दूसरा शहर एक बड़ी महफूज जगह पे बनाया गया। अब चूंकि हमने वो मछली खा ली है,
जिस मछली खाने के बाद हमें चीज़ें समझ आने लग गई हैं, तो अब समझ ये आती है बुनियादी तौर पे कि हिंदुस्तान का खतरा ना ही था, ना कोई महफूज शहर बनाने की बात थी। असल में ये था कि पिंडी के करीब एक दूसरा शहर रखना था, दारुल खलाफा बनाना था, ताकि उस दारुल खलाफे के ऊपर जो है वो मुकम्मल कंट्रोल रखा जा सके। और आपको पता है कि 1958 के मार्शल लॉ और मिलिट्री इंटरवेंशन के बाद ये ख्याल जो है ये पनपने लगा, और फिर 60s के अंदर इस्लामाबाद की दाग बेल जो है वो डाली गई। तो आई एम श्योर कि जज साहिबान ने आर्ग्यूमेंट तो बहुत किया होगा कि खुदारा हमें कोई ऐसा डिसीजन करने दीजिए जो डिसीजन अदालत का लगे, लेकिन उनको इजाजत मिल नहीं सकी होगी। गुज़िश्ता 24 घंटे में एक और भी कानूनी फैसला हुआ है। पैमरा की तरफ से एक नोटिफिकेशन इशू किया गया है जिसमें इस नाचीज का नाम भी है, जहां हमें एब्सकॉन्डर, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर और पता नहीं क्या कुछ जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। और इस डिसीजन को मैं इसकी तफसीलात पे आता हूँ, जिसमें शाहीन सबाई साहब भी हैं, साबिर शाकिर साहब भी हैं, वजाहत सईद भी हैं, और भी बहुत से लोग हैं लंदन में बैठे हुए। अब कनाडा के हैदर मेहदी साहब भी हैं लंदन में बैठे हुए, मेजर रिटायर्ड आदिल राजा भी इसके अंदर है, और भी बहुत से लोग इसके अंदर हैं, कर्नल अकबर हुसैन का भी इसके अंदर नाम है। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, लेकिन पहले इस चीज को मैं थोड़ा सा नपेट लूँ। ये जो पॉइंट्स मेरे सामने हैं, स्ट्रेटजी यहाँ पे क्या है एस्टेब्लिशमेंट की इमरान खान के हवाले से? स्ट्रेटजी बड़ी अब क्लियर हो गई है कि इमरान खान को ऐसे हालात में रखना है, इतने मुश्किल हालात में रखना है, इतनी जहनी अजियत देनी है, इतना टॉर्चर करना है, इतनी एक साइकोलॉजिकल प्रेशर के अंदर रखना है कि इमरान खान की साइकोलॉजिकल ब्रेकडाउन हो जाए, इमरान खान क्लैप्स कर जाए, इमरान खान साइकोलॉजिकली नफसियाती तौर पे सरेंडर कर जाए। और कुछ ऐसी कॉन्टेक्स्ट भी यहाँ पे होते रहे हैं मुख्तलिफ जगहों पे, जहाँ बार बार ये कहा गया कि नहीं, हम इमरान खान को गिरफ्तार भी नहीं करेंगे, हमसे बात की जाए, हम इमरान खान को जो है डिस्क्वालीफाई भी नहीं करेंगे। लेकिन जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट का एक माइंड फ्रेम हमारे सामने आया है कि वो पहले एक चीज कर गुजरते हैं, यानी पहले किसी को मार डालें, फिर कहें कि चले हम दफन करने की इजाजत दे देते हैं, पहले किसी का सर फाड़ दें, फिर कहें चले हम आपको मेडिकल एड या मरहम पट्टी की इजाजत दे देते हैं। तो यहां पर भी यह है कि अब इमरान खान को बंद करके भी उनका यह ख्याल होगा कि हम एक नई टर्म्स एंड कंडीशन पे इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ नेगोशिएशंस करें। और जो ये स्ट्रेटजी आपके सामने आई है, जिसमें गिरफ्तारी तो हुई 5 अगस्त को, और अब आप जाके देखते हैं कि 12 अगस्त के दिन में ये ऑर्डर जिसका मैंने जिक्र किया, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की और दुनिया की तारीख का एक अनोखा ऑर्डर है, बहुत ही जुर्रतमंदाना ऑर्डर है, माशाल्लाह है, इस पे जितना आप इसकी तारीफ करें कम है। तो ये ऑर्डर निकला है तकरीबन 7-8 दिन की लीगल कार्रवाई के बाद ये ऑर्डर आपके सामने आया। इससे आपको पता चलता है कि मकसद यहाँ पर यह है कि चीज़ों को डिले किया जाए, लटकाया जाए, लोगों को, इमरान खान के वकला को डिसअपॉइंट किया जाए, डिप्रेस किया जाए, डीमोरलाइज किया जाए, और दुनिया को और इमरान खान के सारे सपोर्ट बेस को, सबको ये बावर करवाया जाए कि इमरान खान तमाम अब ख़त्म हो चुके हैं। अब इमरान खान जिंदगी की भीख तो मांग सकता है, लेकिन इमरान खान की सियासत को ख़त्म करने का हमने तमाम तर फैसला कर लिया। ये बेसिकली स्ट्रेटजी को नई स्ट्रेटजी नहीं है। तारीख में जब भी जुल्म के दौर आए हैं, तारीख दौर आए हैं, वहां कोशिश यही होती है कि इंसान की जो होप है, उसकी जो स्पिरिट है, उसको कुचल दिया जाए। हर डिक्टेटर ने, खा वो रोमन एम्पायर हो, या पर्शियन एम्पायर हो, या ऑटोमन एम्पायर हो, या नीरू हो, उसने कोशिश यही की है कि इंसान की जो स्पिरिट है, उसकी जो होप है, उसे कुचल दिया जाए। और इसी टाइम में जब ये डिले किया गया, आपने देखा कि तकरीबन 10 से ज़्यादा केसेस के अंदर इमरान खान की जो बेल है, जहाँ पे वो, आपको पता है, हर हफ्ते में मुख्तलिफ अदालतों में पेश होते थे अपनी जमानत को बढ़ाने के लिए। कभी सब्सटेंटिव डिस्कशन इन केसेस में नहीं हुई। ऐसे केसेस जब पाकिस्तान में बन जाते हैं तो वो महीनों महीनों चलते रहते हैं, बस बेल होती रहती है, कभी भी उस पर कोई सब्सटेंटिव डिसीजन नहीं होता। जब पॉलिटिकल रिजीम बदल जाता है 4-5-6-7 साल के बाद, तो फिर उन केसेस के अंदर आपके केसेस जो हैं उनको दाखिले दफ्तर कर दिया जाता है। तो हाँ कि हालांकि कि इमरान खान जेल में पड़े हैं, उन्हें किसी अदालत, नैब की अदालत हो या सेशन कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, उसके सामने पेश करना पंजाब की हुकूमत और पुलिस की जिम्मेदारी है। लेकिन हर अदालत को चूंकि हुक्म आया है, उन्होंने ये कह के कि इमरान खान पेश नहीं हुए, पेश कैसे हो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन उनकी बेल कैंसिल कर दी गई। इसकी स्ट्रेटजी क्या है? स्ट्रेटजी ये है कि अगर कल को उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक इंट्रा कोर्ट अपील की शक्ल में, कि वक्त ज़ाया करने के बाद यही बेंच उनको इस केस के अंदर कहता है कि सेशन जज का जो फैसला था उसको सस्पेंड कर दिया जाता है, तो उस वक्त इमरान खान फौरी तौर पर कई और केसेस में गिरफ्तार हो चुके होंगे। मतलब यह है कि इमरान खान को कई महीनों के लिए अब आपने जेल में ही रखना है, ताकि दुनिया उनको देख ना सके, उनकी बात ना सुन सके। वो जो दुनिया
کے میڈیا سے, پاکستان کے ویلاگر سے اور لوگوں سے کبھی کبھی بات کر لیتے تھے یا یوٹیوب کے اوپر آ کے اپنا میسج ریکارڈ کرواتے تھے, اس امکان کو ختم کر دیا گیا. یعنی جو ساری اسٹرگل ہو رہی ہے وہ انفارمیشن کے خلاف ہو رہی ہے, ٹروتھ کے خلاف ہو رہی ہے, ہوپ کے خلاف ہو رہی ہے. یہیں آ کے فٹ ہوتا ہے وہ پیمرا کا نوٹیفیکیشن, جس میں اس ناچیز کا بھی نام ہے اور بھی صحافیوں کے اور لوگوں کے جو کامنٹس کرتے ہیں, پولیٹیکل کامنٹیٹر کا اس میں نام ہے. لیکن اس سے بھی پہلے میں دوسری چیز کہہ لوں جس کا مجھے سب سے زیادہ خطرہ ہے, باوجود اس کے کہ عمران خان کے وکلا بار بار دہرا رہے ہیں, گردان کر رہے ہیں کہ ہمیں گھر سے کھانا عمران خان کو لانے دیجیے, یا پی ٹی آئی کی جو فیلڈ ٹیمز ایگزسٹ کرتی ہیں اٹک شہر میں وہ کھانا پرووائڈ کریں گی, عمران خان کو باہر سے کھانا لانے کی اجازت نہیں مل رہی. اب چونکہ پاکستان کے اندر انٹلیکچوئل ڈیفیسٹ کی بڑی شدید کمی ہے, سوچنے سمجھنے کے لیے یہ ملک بنا ہی نہیں تھا کبھی بھی, آئی ایم سوری ٹو سے, اس لیے ابھی تک لوگوں کے ذہن مرکوز نہیں ہو رہے کہ اصل وجہ اس کی کیا ہو سکتی ہے. میرے ذہن میں بار بار گھنٹی بج رہی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اتنی التجا کرنے کے باوجود عمران خان کی جو فوڈ سپلائی ہے, جو ایٹنگ ہے, یعنی جس کے جسم کے اندر جانے کا جو راستہ ہے باہر سے کسی چیز کا, عمران خان سائیکولوجیکلی کولیپس شاید نہ کرے, ہی از اے اسٹرانگ مین, وہ ان تمام تکالیف میں کھڑا رہے, یہ کوائٹ پاسبل ہے, کیونکہ بہت اس کو ٹارچر کیا جا رہا ہے ذہنی طور پہ. لیکن اگر اس کے جسم کے اندر کوئی کیمیکل فوڈ کے ذریعے داخل کیے جائیں, کیمیکل صرف آپ کو فوری طور پہ مارنے کے لیے نہیں ہوتے, سلو پوائزننگ بھی ایک پرانا کانسیپٹ ہو گیا ہے. آپ میں سے بہت سے لوگ ڈاکٹرز ہیں, جس آدمی سے میں بات کرتا ہوں وہ کہتا ہے میں انٹرنل میڈیسن میں ہوں, ہاسپٹلسٹ ہوں. بہت سے لوگ فارماکولوجسٹ ہیں جن کا فارمیسی کے ساتھ تعلق ہے. ان اینی کیس ہر ڈاکٹر جو ہے اس کو ڈرگ ڈسپینسیشن پتا ہے, اس میں سائیکالوجسٹ سائیکائٹرسٹ بھی ہیں, اور آپ میں سے اکثر لوگ یہ جانتے ہیں کہ 100 کے قریب ایسی مختلف ڈرگس ہیں جس کے ذریعے کسی کو ذہنی, اگر اس کو وہ بار بار تھوڑی تھوڑی مقدار میں اس کے جسم کے اندر ایسی میڈیسنز داخل کی جائیں, کیمیکل انٹروڈیوس کیے جائیں جو ٹیسٹ لیس ہوں, جو کلر لیس ہوں, تو آپ اس کو ذہنی ہیجان کا شکار کر سکتے ہیں, اس کو ڈپریشن کا شکار کر سکتے ہیں, اس کے مسکولیچر کو ڈسٹروائے کر سکتے ہیں, اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم کر سکتے ہیں. آپ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے 1-2 مہینے کے بعد جب ایسا آدمی کہیں سے نکلے جو اس قسم کی فوڈ سپلائی اس کی داخل کی جائے تو وہ سوچ سمجھ ہی کچھ نہ سکتا ہو, اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو گئی ہوں, وہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا ہو, وہ کنفیوژن کا شکار ہو گیا ہو. پھر آپ پولیٹیکلی طور پہ نیریٹو شیپ کریں کہ وہ تو جیل کے سرکمسٹانسز میں اس کا دماغ ہی الٹ گیا ہے, وہ تو بالکل ایک ڈرائنگ روم کا بندہ تھا, وہ تو بیسکلی طور پہ نعرے مارنے والا آدمی تھا, اس کو تو ریلیز میں بات کرنے کی عادت تھی. تو یہاں پر اس کی سگنیفیکنس یہ بنتی ہے. میرے ذہن میں اس کی کوئی اور سگنیفیکنس نہیں ہے, اس کی کوئی اور امپورٹنس نہیں ہے. میں ایک چھوٹا سا ادنا اینالسٹ ہوں جو بدقسمتی سے اپنے پچھلی جنم کے اندر میڈیکل ڈاکٹر بھی رہا ہے. مجھے کلیئرلی سمجھ آ رہا ہے کہ یہاں نیت یہ ہے کہ عمران خان کے فوڈ سپلائی کے اندر, مجھے شک یہ ہے, مجھے بہت شک ہے ایز اے میڈیکل ڈاکٹر اینڈ ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ, کہ اس کی پوری سگنیفیکنس کو ڈاٹ کنیکٹنگ کر کے جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ عمران خان کی فوڈ سپلائی کے اوپر پولیس کا کنٹرول رکھنے کا مقصد کسی طرح سے بھی کوئی چھوٹا مقصد نہیں ہے, یہ کوئی نیک مقصد نہیں ہے, یہ کوئی محض آپٹکس نہیں ہے, اس کی ایک سگنیفیکنس ہے. لوگ کہتے ہیں, میں جب اسلام آباد میں تھا تو فوراً جو مشنز ہیں اسلام آباد کے اندر, انہوں نے مجھ سے برملا اس شک کا اظہار کیا کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو لیڈر اچانک بخار ہوا, بخار ہونے کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. یہ جو ڈپلومیٹس تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی ایمبیسیز کو بہت قوی طور پر یہ شک ہے کہ ان کو کوئی خاص قسم کا ایجنٹ ان کی باڈی میں داخل کیا گیا, اور پھر لگا ایسے کہ جیسے دفتن ان کو کووڈ ہو گیا ہے, اس کے نتیجے میں ان کو بخار ہوا اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. یہ تو ہے ایک ریپڈ ایکشن قسم کے کیمیکل کا افیکٹ, لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ ایسا کیمیکل نہ یہاں پہ ڈالا جائے جس کے نتیجے میں عمران خان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ختم ہو جائیں, انفیکشنز ہو جائیں, بہت عجیب و غریب قسم کی لیور انفیکشن ہو جائے, سٹمک انفیکشن ہو جائے, کولن انفیکشن ہو جائے, ہارٹ انفیکشن ہو جائے, برین کے اندر کچھ ہو جائے. یہ اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے. مجھے احساس ہے کہ آپ میں سے بہت بڑی تعداد میں لوگ جو اسپیشلی مجھے نارتھ امریکا میں دیکھتے ہیں, کینیڈا, یونائٹڈ اسٹیٹس میں, جو میڈیکل ڈاکٹر ہے, میں چاہوں گا ذرا سوچیں اس کے اوپر جو چیز میں کہہ رہا ہوں, بیکاز پاکستان تو بے وقوفی کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا, اور وہاں ہر قسم کی بے وقوفی کی چیز کو نہ صرف آپ اس کو بیچ سکتے ہیں اس سودے کو, بلکہ اس کے بعد آپ نے کوئی 500 لوگ کرائے کے ٹٹو جو ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر رکھے ہوئے ہیں جو اس بے وقوفی کو آرکیسٹریٹ کرتے رہتے ہیں. لیکن مجھے یہاں بہت شک ہے کہ یہاں ایک کلیئر اینڈ پریزنٹ ڈینجر ہے. جو فلم تھی نا ہیریسن فورڈ کی 90s میں آئی تھی, کلیئر اینڈ پریزنٹ ڈینجر ہے کہ یہ فوڈ سپلائی جو ہے عمران خان کو گھر کا کھانا کیوں نہیں مل رہا, اس کا تعلق آسائش سے نہیں ہے, آرام سے نہیں ہے, سہولت سے نہیں ہے. یہاں مجھے کوئی بہت بڑا خطرہ جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے. اب آ جاتی ہے بات جو بظاہر تو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے تھی, لیکن انفارچونیٹلی وہ بالکل ہی اس کی مجھے امپورٹنس اتنی نہیں لگ رہی, اس لیے کہ ہے وہ بہت امپورٹنٹ. وہ یہ ہے جہاں ہم دیکھتے ہیں
میں ونس اگین آپ کو مبارکباد ہو کہ بہت ہی پڑھا لکھا اور شریف آدمی جو ہے سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب کو پاکستان کا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر جو ہے وہ بنا دیا گیا. میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سے جو کنگریچولیشنس کے پیغامات آئے، اس میں فواد چودھری صاحب کا بھی پیغام تھا، اس میں سلیم مانڈے والا صاحب کا پیغام تھا، اس میں سینیٹر علی ظفر صاحب کا پیغام تھا. سب نے یہی کہا کہ بہت ہی انٹیلیجنٹ پڑھے لکھے ہیں، بڑی خوشی ہوئی، اللہ کرے وہ اچھے الیکشن کروا دیں. اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ان کو مبارکباد دی. لیکن ایک انٹرسٹنگ چیز میں نے دیکھی کہ پیپلز پارٹی ہی کے لیڈر جو ہیں خورشید شاہ صاحب، جو پہلے کبھی لیڈر آف دی اپوزیشن رہ چکے ہیں، انہوں نے انگریزی میں کہتے ہیں نا اسپل دا بینز، انہوں نے سارا کچا چھٹا کھول کے سامنے کر دیا، ساری حقیقت کو سامنے لے آئے. انہوں نے کہا کہ یہ نام کہاں سے آیا ہے، ہم نے جو 5 نام دیے تھے اس میں تو سینیٹر کاکڑ کا نام نہیں تھا. جو پیپلز پارٹی نے نام دیے ویسے وہ بھی بڑے انٹرسٹنگ تھے. اس میں جلیل عباس جیلانی صاحب کا تو نام تھا ہی، جو ایکس فارن سیکرٹری ہیں، ایکس امبیسڈر رہ چکے ہیں امریکہ کے اندر، ایکس امبیسڈر ہیں یورپین یونین کے، ان کا نام تھا. اس کے علاوہ محمد مالک کا بھی انہوں نے کہا کہ نام تھا. یہ محمد مالک جرنلسٹ ہیں. افضل خان صاحب کا انہوں نے نام کہا. یہ دونوں افضل خان اور محمد مالک جرنلسٹ ہیں، یہ کوئی سیاستدان ہے مجھے نہیں پتا. بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ کاکڑ صاحب کا نام پتہ نہیں کہاں سے آئے. دوسری طرف سورسز ہمیں بتاتے ہیں کہ پی ایم ایل این جو ہے وہاں پہ نواز شریف صاحب بہت چاہتے تھے کہ اسحاق ڈار صاحب کو انٹرم پرائم منسٹر بنایا جائے. وہاں پہ اگر اسحاق ڈار صاحب پہ ایگریمنٹ نہ ہوتا، پرمیشن نہ ہوتی اسٹیبلشمنٹ کی، تو پھر وہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی نام تھا وہاں پر، اور پھر حفیظ شیخ صاحب کا بھی وہاں پہ نام تھا اس حوالے سے. لیکن اب کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ جلیل عباس جیلانی صاحب جو کہ ساری عمر سول سرونٹ رہے ہیں، بہت ہی رسپانسبل اور کیئرفل شخصیت ہیں، وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب بہت ہی ماڈریٹ وائس، وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. چلے ڈار صاحب تو اوورٹلی پولیٹیکل تھے، وہ ایکسیپٹیڈ نہیں ہے. اور آ کے ہما بیٹھتا ہے سینیٹر انوار الکاکڑ صاحب کے نام کے اوپر. تو اس کا مطلب ہے کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کسی بھی ایسے شخص کے ساتھ اس پوزیشن کے لیے ذرا سے بھی کمفرٹیبل نہیں ہے جس پہ ان کو رتی بھر بھی یہ شک ہو کہ اس کا اپنا کوئی ذہن ہو سکتا ہے، اس کی اپنی کوئی پروفائل ہے، اس کے ساتھ کوئی عوام، کوئی پولیٹیکل پارٹی، کوئی بیرونی انٹرسٹ جو ہیں اس کے ساتھ الائن کر سکتے ہیں، یہ ان کی بات سن سکتا ہے. فرانس حفیظ شیخ صاحب جو ہیں، ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل جو حلقے ہیں، جو انٹرنیشنل فائنینشیل اور اکنامک پالیسی میکنگ سرکلز ہیں، وہ ان کے ساتھ کنیکٹڈ رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب ایک بہت قداور پولیٹیکل شخصیت ہیں، پہلے پاکستان کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. جلیل عباس جیلانی صاحب جو ہیں، ظاہر ہے کہ ان کی اپنی ایک شخصیت ہے، وہ پاکستان کے فورن سیکرٹری رہ چکے ہیں، وہ دنیا کو سمجھتے ہیں. ایک حد سے زیادہ ان کو آپ انڈر پریشر جو ہے وہ نہیں لا سکتے. اس کے مقابلے میں انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہے بہت اچھے آدمی ہیں، بہت ہی ویل اسپوکن آدمی ہیں، پڑھے لکھے بھی ہیں، ادب پہ بھی، ہسٹری کے اوپر بھی ان کی بڑی گرپ ہے. لیکن بدقسمتی سے ان کا امپریشن یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سے جی ایچ کیو کے ساتھ ہی ریلیٹڈ رہے ہیں. سو مچ ہو کہ انہوں نے ایک کیڈٹ کالج سے بتایا جا رہا ہے، جو ذکر اس وقت ہو رہا ہے واٹس ایپ کے اوپر، کہ 20th جو انٹری کورس تھا کوہارٹ کیڈٹ کالج کا، اس کا وہ حصہ تھے، اور وہاں سے لے کے آج تک ان کا تمام تر جو کیریئر ہے وہ جی ایچ کیو یا دوسرے شہر میں ہی بنایا ہے. اب اس کا پھر مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا، جس کی ایسا سارے فیصلے میں نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ اس کا ڈی ایم جی، پولیس کی سبھی ظاہر اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہوتے ہیں، لیکن اس نے اب کوئی اہم فیصلے کرنے ہیں، مشکل فیصلے کرنے ہوں گے اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ نے. اکثر لوگ اب کنونس ہو چکے ہیں کہ ان کو، حالانکہ میں تو بہت مہینے پہلے کہہ رہا تھا، لیکن اب لوگ کنونس ہو چکے ہیں کہ ان کو نومبر میں بھی، اکتوبر تو دور کی بات ہے، ان کو اب نومبر 2023 میں بھی انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے. اور ان کو لگتا ہے کہ اگر انتخابات مارچ اپریل 2024 میں بھی ہوئے تو کوئی سرٹن کنڈیشنز ہوں گی. عمران خان اور تحریک انصاف اگر ٹوٹلی ختم ہو گئی ہوگی، اور کچھ ریجنل اور انٹرنیشنل اہداف جو ہیں وہ پورے ہو جائیں. ایک تو چیز ہے اکنامک کے، خیال یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ کے ممالک کی مدد سے جو کہ ایس ایف آئی سی، اسپیشل فیسیلیٹیشن فار انویسٹمنٹ کونسل کریٹ کی گئی ہے، اس سے بہت امید ہے. ایگریکلچر، معدنیات، مختلف چیزیں، کچھ وہاں سے رزلٹ آ جائیں. پھر آپ نے دیکھا کہ جاتے جاتے گزشتہ 2-3 ہفتوں میں یہی جو پی ایم ایل این کی پی ڈی ایم گورنمنٹ ہے، اس سے بہت سے قانون جو ہیں وہ پاس کروائے گئے. 70 کے قریب جو بلز ہیں ان کو ایکٹس کی شکل دے دی گئی، اور ان میں سے اکثر کا مقصد یہی تھا کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس کو اسٹرینتھن کیا جائے، اس کو مضبوط کیا جائے. اور میں نے ایک سے زیادہ ویلاگس میں اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ یہاں سامان 100 برس کا لگ رہا ہے، کہ یہاں جانے کا پلان نہیں. اسی لیے آپ ظاہر ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ اگر 90 دن کی ہے تو اس کے لیے اتنی زیادہ قانون سازی کرنے کی کیا وجہ ہے. تو اب لیکن اس کے ساتھ ایک اور ڈائمینشن بھی ہے اپارٹ فرام دی اکنامک تھنگ. وہ ڈائمینشن یہ ہے کہ کیا یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ اگر بیٹھے گا 6 7 8 9 مہینے، اور مجھے یہ پتا چلا ہے کہ خیبر پختونخوا میں جن 21 کیبنٹ منسٹرز وغیرہ کو نکل جانے کا حکم دیا، وہاں جو نئے لوگوں کی تلاش اعظم خان صاحب وہاں کے کیئر ٹیکر چیف منسٹر کر رہے ہیں،
वहाँ उन लोगों को ये कहा गया है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि आप लोग कम से कम 9 महीने के लिए मिनिस्टर रहेंगे, 9 मंथ्स के लिए मिनिस्टर रहेंगे। इसका मतलब है कि ये केयर टेकर सेटअप जो है इसने 8-9 महीने बैठना है। इन 8-9 महीनों में इसने इकोनॉमिक का वो एजेंडा या ख्वाब या ड्रीम इम्प्लीमेंट करना है जिसके लिए SFIC बनाई गई है। लेकिन क्या इसने हिंदुस्तान के साथ भी ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश करनी है? वो जो बेसिक एजेंडा जिसका मैं गुज़िश्ता 16 महीने से मैंने बार बार जिक्र किया कि पाकिस्तान में जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है उसको मतलब ये है कि पाकिस्तान से चीन के असर रसूख को ख़त्म करना है और पाकिस्तान में हिंदुस्तान के असर रसूख को बढ़ाना है। अब ये बात जिसको समझ आए उसका बड़ा भला, जिसको ना समझ आए उसका भी बहुत ज़्यादा भला। इसकी इसकी सिग्निफिकेंस जो है क्या बनती है। और मुझे अभी भी शक है कि हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जम्मू और कश्मीर, मकबूजा जम्मू और कश्मीर के आर्टिकल 370 के हवाले से जो पिटिशन इस वक्त सुनी जा रही हैं अगस्त 2023 में, 4 साल के वक्फे के बाद, उसके अंदर से शायद कोई ऐसी चीज़ भी निकलनी होगी जिसके बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान टॉक्स जो हैं वो एक तरह से फैसिलिटेट हो जाएंगे। बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन मैं कम अज़ कम इसकी तरफ आपकी तवज्जो जो है वो ज़रूर दिलाना चाहता था। तो ये सारी सिचुएशंस हैं। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो मीटिंग्स हुई दुबई के अंदर नवाज शरीफ और नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी यानी पीपल्स पार्टी PMLN की मीटिंग्स हुई, वो बेकार और बेसूद हुई। जो और थप्पड़ पड़ गया मुंह पे, इसका मतलब है फारग कर दिया PMLN और PPP को। तो इस पूरे केयरटेकर सेटअप से अब तक जो हमारे सामने सिचुएशन आई है, तो दिस इज अ शट अप कॉल। और एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो एक्ट था सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स रिव्यू, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स 2023 का जो एक्ट था, जिसे अप्रैल और मई में तेजी से पास करवाया गया था, जिसका बुनियादी मकसद ये था कि नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिल सके कि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल, नल एंड वॉइड करार दे दिया है। इसमें अब ऐसा लग रहा है कि जो इस्तेमाल होना था PMLN का, PPP का, वो बहुत हद तक हो चुका है। जनरल बाजवा का प्लान 1 जो था इस्टेब्लिशमेंट का, उसमें इन पार्टीज की ज़रूरत थी। वो ज़रूरत जो इनकी थी वो बहुत हद तक 16 महीने में पूरी हो गई है। इनका आगे कोई इतना ज़्यादा रोल जो है वो नहीं है। क्या फ्यूचर में ये तहरीक इंसाफ के साथ मिलके इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जमहूरियत की एक स्ट्रगल चलाएंगे, एक नए सिरे से एक कोएलिशन फॉर डेमोक्रेसी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनेगा? इन सब चीज़ों के बारे में इस स्टेज के ऊपर कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। लेकिन चीज़ें किसी डायरेक्शन में उसी तरफ हमें जाते नजर आ रही हैं जिसमें हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत इंपॉर्टेंट उसका रोल होगा। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। अब पैमरा वाला इशू जो है, ज़ाहिर है कि इसका मकसद क्या है। इसमें कोई प्रोसेस तो हुआ नहीं है। हम लोगों के खिलाफ, जहाँ तक मुझे अंदाजा है कि मेरे साबिर शाकर, वजाहत सईद और हुसैन हकानी, सॉरी हकानी, हुसैन हकानी तो गलत मैंने कह दिया, एम्बेसडर हुसैन हकानी नहीं, मेरा मतलब था कि जो सॉरी फॉर दिस ह्यूज ब्लंडर, शाहीन से भाई, हुसैन हकानी मैंने कह दिया, आई एम वेरी सॉरी। शाहीन से भाई, साबिर शाकर, मुईद पीरजादा, हैदर मेहदी, इन सब के नाम, और मेजर आदिल राजा, ये सबके नाम डाले गए हैं। अपेरेंटली एक पैमरा का नोटिफिकेशन इस वक्त गर्दिश कर रहा है व्हाट्सएप के ऊपर, जिसमें कहा गया है कि ये सब लोग जो हैं एब्सकॉन्डर और प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं। और एज पर द ऑर्डर ऑफ द सिंध हाई कोर्ट को पुराना ऑर्डर निकाला है कि प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर जो है उनका टेलीविजन में जिक्र नहीं होना चाहिए। ये एक और डिसेप्शन है। ये सारा का सारा जो ढांचा है, ये झूठ के ऊपर, मुनाफकत के ऊपर, डिसेप्शन के ऊपर, झूठ इब्ने झूठ इब्ने झूठ इब्ने झूठ। कभी वो है ना कि कभी सच को इस मुल्क पे बचा पैदा ही नहीं उसने किया। देखिए कौन लाम ले रहा है साबिर शाकर, किसको हिम्मत है टेलीविजन चैनल के ऊपर कि मुईद पीरजादा या साबिर शाकर या शाहीन से भाई या हैदर मेहदी या इसे कहते हैं आदिल राजा का नाम ले सके? मरना है उसने, गरीब ने। ये इसलिए नहीं ऑर्डर इशू किया गया। ये ऑर्डर इसलिए इशू किया गया कि जब दहशतगर्दी की इन्होंने FIR काटी, बकवास, जिसमें उन्होंने कहा कि हमने यहाँ से बैठ के लोगों को बताया कि किधर जाके बम फड़े मई 9 को। हालांकि हम तो 9 घंटे पीछे हैं। जिस वक्त तक हम उठे सुबह 10 बजे, मेरी तरह का बेकार आदमी उठा, जब उस वक्त तक तो पाकिस्तान में एक्शन वॉज ओवर। वो जो FIR थी उसका हम पता करते रहे वकला से, उस पर इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। वो इन्होंने FIR दबा के रख ली और अब इन्होंने खामोशी से ये डिक्लेयर कर दिया है कि उन FIRों की बेसिस के ऊपर हमें प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर और एब्सकॉन्डर डिक्लेयर कर दिया गया, एज इफ की कोई लीगल प्रोसेस हुआ है। लीगल प्रोसेस तो ये होता कि ये उसकी बेसिस पे नोटिस देते, अदालत में किसी को एक्सप्लेन करने का मौका देते, वहां वकील पेश होते, वो वकील कहते कि भाई हमारे मौकल तो पाकिस्तान में थे ही नहीं जब आपने दहशतगर्दी के पर्चे काट दिए हैं, क्या एविडेंस है, कहाँ से आई है ये एविडेंस? ये लोग कह रहे हैं। और ये बनाए जो केस है वो सारे एक किस्म के हैं, जिसमें एक शख्स की कहता है कि मैं फलां जगह पे चौक पर खड़ा हुआ था, मैंने देखा कि बहुत से लोग वहां नारे मारते हुए आए हैं और उन लोगों के हाथ में फोन थे, और फिर मैंने उनको जाके देखा और मैंने अपनी आंखों से, क्योंकि सारे एविडेंस ऐसी बनाई जाती है, तो मैंने देखा कि उन फोन्स के ऊपर में वजाहत सईद, मुईद पीरजादा, साबिर शाकर और ये सब लोग जो हैं, 2-3 किस्म की FIRs हैं, ये हदायत दे रहे थे कि आपने कहाँ पे
حملہ کرنا ہے. ظاہر ہے یہ بیتوکی FIR کو جب آپ کسی عدالت کے سامنے رکھتے تو جیسی کیسی بھی عدالت ہوتی وہ عدالت کا بھی دماغ پھٹ جاتا کہ اس FIR کا ہم کیا کریں. تو کوئی پروسیس نہیں کیا گیا لیگل پروسیس کیے بغیر یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ یہ پروکلیم ڈیفینڈر ہیں, اور اس میں جان ڈالنے کے لیے, اس جھوٹ میں, اس بہتان میں جان ڈالنے کے لیے اس کو پیمرا کے نوٹیفیکیشن کے ذریعے ایشو کر دیا گیا ہے. اب نیکسٹ اسٹیپ میں کیا ہوگا کہ یہ کہیں گے کہ چونکہ ان کو پیمرا کے نوٹیفیکیشن میں یہ لوگ پروکلیم ڈیفینڈر ایبسکونڈر ہیں, پاکستان میں ان کا نام نہیں لیا جا سکتا, یہ نام لیتے ہیں تو اس کے اندر سے بم پھٹتے ہیں ٹھا ٹھا کر کے. تو اب یہ ہمارے یوٹیوب کو, ٹویٹر کو, فیس بک کو پاکستان میں بند کرنے کے لیے کورٹ سے کوئی آرڈر لینے کی کوشش کریں گے. جھوٹ ابن جھوٹ ابن جھوٹ ابن جھوٹ. یہ ملک جھوٹ بولنے کے لیے بنایا تھا. اللہ خدا بہتر جانتا ہے. کبھی قائد اعظم محمد علی جناح سے کسی کو ہائپوتھیٹکلی بات کرنے کا موقع ملے تو ان سے پوچھے کہ آپ سوچ کیا رہے تھے جب آپ نے یہ ڈھانچہ جو ہے کریٹ کیا تھا. کوئی آپ کو آئیڈیا تھا کہ آگے ہونا کیا ہے؟ جب آپ کے پاس کوئی پولیٹیکل پروسیس نام کی چیز نہیں تھی, کوئی پولیٹیکل آرگنائزیشن آپ کے پاس نہیں تھی, آپ کے پاس صرف یہ فوج اور پولیس ہی تھے, تو آگے ہونا کیا تھا؟ بہرحال اب یہ اس کو بند کرنے کے لیے ہے, اور باقی یہ کہ بینک اکاؤنٹ بند کر دیں, فلاں چیزیں بند کر دیں, کسی گھر بیچارے کا, میرا تو ہے ہی نہیں, تو اس کا جو ہے وہ گھر شر جو ہے وہ قرق کر دیں, بیچ دیں, اس پہ قبضہ کر لیں. اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے. پر آف کورس ہمیں اس کو لیگلی فائٹ کرنا ہوگا. دس کلیئرلی میں آپ کو بتا رہا ہوں فالز انڈر دی امریکن ایکٹ, جو نیا قانون یہاں بنا ہے جس کو FBI اس وقت امپلیمنٹ کر رہی ہے. اسے کہتے ہیں ٹرانس نیشنل ریپریشن. یعنی وہ لوگ جو لافلی امریکہ کے اندر رہتے ہیں, خواہ ان کا کوئی بھی اسٹیٹس نہ ہو, وہ یہاں پہ اسٹوڈنٹس بھی ہو سکتے ہیں, وہ یہاں اسکالرس ہو سکتے ہیں, ریزیڈنٹس ہو سکتے ہیں, سٹیزنس ہو سکتے ہیں, لیکن سٹیزن ہونا ضروری نہیں ہے. FBI کی ویب سائٹ کلیئرلی اس کے بارے میں کہتی ہے اگر ان لوگوں کے خلاف ان کے کنٹری آف اوریجن کی حکومتیں انہیں ہراساں کرنے کے لیے کیسز بناتی ہیں, ان کے رشتہ داروں کو ہراساں کرتی ہیں, ان کو پکڑ لیتی ہیں, ان کو تھریٹ کرتی ہیں, یہاں تھریٹ کریں, وہاں تھریٹ کریں, یہ ٹرانس نیشنل ریپریشن میں آتا ہے. اور اس کے خلاف قانون سینٹ میں اس وقت ہے بھی, اور آلریڈی ابھی وہ قانون سینٹ سے تو پاس پورا ہوا ہی نہیں, مراحل طے کر رہا ہے, لیکن فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن FBI آلریڈی اس کو امپلیمنٹ کر رہی. تو ہم سب کو, جو سب لوگوں کے نام اس میں ڈالے گئے ہیں, ہم سب کو چاہیے کہ اپنی اپنی اپلیکیشن جو ہے FBI کے سامنے لے کے جائیں کہ کس طرح سے ہماری آواز کو سپریس کرنے کے لیے, دبانے کے لیے ایک کرمنل رجیم جس کو مغربی ممالک کی سپورٹ حاصل ہے, وہ کرمنل رجیم جو ہے وہ انسانیت کی, قانون کی, کانسٹیٹیوشن کی دھجیاں اڑا رہا ہے. اور یہ ابھی لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ جب آپ اس قسم کے کرمنل رجیمز کو, جیسے جب نازی جرمنی کو انکریج کیا گیا, جب نازی جرمنی پورے یورپ کو کھاتا جا رہا تھا, چیکو سلواکیا, باقی کیا کیا انہوں نے کیا, اس وقت تک امریکہ اور برٹن جو ہے وہ صرف اور صرف خاموش تماشائی تھے. وہ تو جب انہوں نے فرانس پہ حملہ کر دیا, جب پولینڈ اور فرانس کے اوپر جنگ ہوئی, پھر برطانیہ کو اس وقت خیال آیا کہ ہم نے کیا طوفان اور کیا افریت ہم نے کھڑا کر دیا. اسی طرح پاکستان کے اندر جو عذاب پاکستان کے لوگوں پر ڈالا جا رہا ہے اپنے ارادوں کو, جس کا میں نے بار بار اشارہ کیا کہ ہندوستان کو انگیج کرنے کے لیے ساری کی ساری چیز الٹیمیٹلی بوائل ڈاؤن ہوتی ہے کہ پاکستان کی جو بہت ہی بہادر قسم کی ایک ڈیسیجن میکنگ اینٹی ہوتی تھی, اس بیچاری نے اب سے کوئی 2 ڈھائی 3 سال پہلے سرنڈر کر دیا, سجدہ کر لیا. اس نے کہا مائی باپ ہماری پھٹ پھٹ گئی ہے, ہمیں بتائیں, ہمیں کوئی نجات اس میں سے دیں. اب وہ ہندوستان کے ساتھ صلح جو بیسکلی سویلین لیڈرشپ کو کرنی چاہیے تھی, الیکٹڈ گورنمنٹ کو, وہ ہندوستان کے ساتھ بھی صلح خود ہی کرنے کے لیے جا رہے ہیں. مطلب اس سے بڑا تماشا جو ہے وہ ہو نہیں سکتا. جس کو سمجھ آئے اس کا بھی بھلا, جس کو نہ بھی سمجھ آئے اس کا بھی بھلا. پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.